15-16 साल की, 40-40 साल की अधेड़, बूढ़ी घोड़ी नई लगाम, पुरानी दीवार नया पेंट, ब्यूटी पार्लर पे जा रही है। पुरानी औरत से देख लो, अपने भाई के सामने खड़ी नहीं होती थी, ये अपने बाप के सामने दुपट्टा यहाँ लगा लेती है, अपने भाई के सामने दुपट्टा इधर लगा लेती है, अपनी माँ के सामने दुपट्टा इधर लगा लेती है, अपने चचा ताऊ खालू मामू कोई टोकने वाला नहीं है। मैं तुमसे कह करके जाऊंगा, याद रखो ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। कोई मौलाना हमारी बेटी को दुपट्टा नहीं उड़ाएगा, कोई इमाम साहब दुपट्टा नहीं उड़ाएंगे, कोई पीर साहब दुपट्टा नहीं उड़ाएंगे, ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। माँ बाप जरा तुम हदीस सुनो, ऐसी हदीस सुनाने जा रहा हूँ, तुम्हारा कलेजा मुंह को आ जाएगा, तुम्हारे दिन में तारे नजर आ जाएंगे। जरा सोचो, आज शादियों में जो तुम्हारी बेटियां ऐसे दुपट्टा इधर आधा टांग लेती हैं, उनका जिस्म छुपता नहीं है, जो बाल फैला करके चल रही है। और बात जगह तो ऐसा है, अगर बारात आती है, फूलों की डलिया हाथ में ली, स्वागत के लिए खड़ी है, वेलकम के लिए खड़ी है, जैसे नाचने वाली पहले खड़ी होती थी, जैसे कोटे पे अपना जिस्म बेचने वाली खड़ी होती थी। अरे तू मुसलमान है, तेरी शर्म आया गैरत कहाँ चली गई है? तेरी 18 साल की बेटी जो ये इस्तकबाल के लिए खड़ी है, तेरी 15 साल की बेटी जो फूल लेकर के खड़ी है, स्वागत बारातियों का कर रही है, दूल्हा पे फूल मार रही है, साड़ी पहन के आ रही है, ना माँ बोल रही है ना बाप बोल रहा है, मगर मेरे नबी क्या बोले हैं जरा सुनाओ। इन कमेटी वालों को मुबारकबाद देना कि इन्होंने ये जलसा किया है, ये हदीस हम तक पहुंची है। बाप सुनो, जिनकी बेटियां आवारा घूम रही है, जिनकी बेटियां फैशनीले कपड़े पहनी है, जिनकी बेटियां इस्तकबाल कर रही है, जिनकी बेटियां अपना जिस्म दिखा रही है, नबी फरमाते हैं क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलासा ला यदखुलूनल जन्ना अला कुल्ली वालिदैहि वद्दयूस वरजुलतुन निसा। नबी फरमाते हैं, मैंने हदीस इसलिए पढ़ दी ताकि कोई ये ना कह दे अपनी तरफ से बात बता के चले गए। नबी कहते हैं 3 लोग जन्नत में नहीं जा सकते। ये कौन कहता है? कोई मौलाना नहीं कहता। आका फरमाते हैं 3 लोग जन्नत में नहीं जा सकते, और नबी जिसे रोक दे कोई मौलाना जन्नत में नहीं ले जा सकता, नबी जिसे रोक दे तो कोई पीर जन्नत में नहीं ले जा सकता, अगर नबी जिसे रोक दे तो कोई इमाम जन्नत में नहीं ले जा सकता, अगर नबी जिसे रोक दे कोई आलिम मुफ्ती जन्नत में नहीं ले जा सकता, अगर नबी रोक दे तो उसकी नमाजें जन्नत में नहीं ले जा सकती, नबी रोक दे उसके हज जन्नत में नहीं ले जा सकता, नबी रोक दे उसकी ज़कात नहीं ले जा सकती, नबी जिसे मना कर दे उसका जलसा जन्नत में नहीं ले जा सकता, जिसे नबी मना कर दे कोई दुनिया का माई का लाल उसे जन्नत में नहीं ले जा सकता, नबी जिसे रोक दे किसी का बाप जन्नत में नहीं ले जा सकता। नबी फरमाते हैं 3 लोग जन्नत में नहीं जा सकते। एक तो माँ बाप का नाफरमान जन्नत में नहीं जा सकता, जिसकी बेटियां दुपट्टा शादी में यहाँ लगा लेती है वो माँ बाप सुन ले, जिसकी बेटियां सरों से दुपट्टा उतार के फेंक देती है वो माँ बाप सुन ले, जिनकी बेटियां चूड़े लगा करके अपना जिस्म दिखा रही है वो माँ बाप सुन ले, जिनकी बेटियां मोबाइलों पे चैटिंग कर रही है वो माँ बाप सुन ले, जिनकी बेटियां फैशनीले कपड़े पहन रही है वो माँ बाप सुन ले। नबी फरमाते हैं जिसकी बेटियां आवारा घूम रही हो, जिसकी बेटियां फैशनीले कपड़े पहन रही हो, जिनकी बेटियां बेपर्दा घूम रही हो, जिनकी बेटियां मोबाइलों पे गैर लड़कों से बात कर रही हो, फिल्में देख रही हो, मूवीज देख रही हो और लोगों से टच हो रही हो, तो नबी फरमाते हैं वो माँ बाप दयूस है और आका फरमाते हैं दयूस जन्नत में नहीं जा सकता। नबी ने रोक दिया तुम्हारी नमाजें नहीं ले जा सकती, नबी ने रोक दिया तुम्हारा हज नहीं ले जा सकता बेटियों की वजह से। नबी फरमाते हैं वो माँ बाप जन्नत में नहीं जा सकते हैं, और नबी जिसे मना कर दे कोई माई का लाल जन्नत में नहीं ले जा सकता। फजल करम से कामयाबी की मंजिलें तय कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। जिन हजरात ने इस प्रोग्राम को सजाने मनाने में कोशिशें की हैं, चंदा दिया है,
नरम नरम बिस्तरों को छोड़ करके यहाँ पर आए हैं, ये सिर्फ अल्लाह और रसूल की मोहब्बत में आए हैं। मौला अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े व तुफ़ैल इन सब के घरों में बरकतें अता फरमा। ऐ अल्लाह, इस बस्ती पर तू अपना करम फरमा, रहम फरमा, फजल फरमा, मुसलमानों के घरों में बरकतें और खुशहालियाँ अता फरमा। इस बस्ती का क्या नाम है बेटा? खैया। और आगे एक लफ्ज और था, खद्दर। अखलाक अच्छा है। सब लोगों से तो मेरी मुलाकात नहीं हुई थी, मगर ये जो मिंबर शरीफ पे हजरात बैठे हैं, इनमें या आप लोगों में या बहनों में कौन ऐसा हो जिसकी अदाएं अल्लाह और रसूलुल्लाह को पसंद हों? लोग फ़ोन करते हैं क्योंकि तकरीर सुनते हैं हमारी, तो इस वक्त फिर एक से एक मोबाइल जोड़ लेते हैं, तो 10 20 जितने भी जुड़ पाते हैं वो लोग तकरीरें सुनते हैं। इस वजह से इस वक्त फ़ोन आता, खोल लेता हूँ। तो मैं ये बता रहा था, आप लोगों में भी कौन ऐसा छुपा हुआ हो, सीधा सादा भोला भाला, जिसकी अदाएं अल्लाह और रसूलुल्लाह को पसंद हों? और इन लोगों में आप देख रहे हैं ये लोग बैठे हैं, सब मुझे मेहमान बना दिया और इस कुर्सी पे बिठा दिया है। मैं इस लायक नहीं हूँ। दुआ करो अल्लाह मुझे भी अच्छा कर दे। और जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है ना, पता नहीं कब आंख बंद हो जाए। मगर प्यारो, जब तक सांसें हैं ना, काम ऐसा कर जाओ, ऐसा कर जाओ, जो लोग तुम्हारा जनाजा लेकर के कब्रिस्तान में जाए ना, तो चर्चा करें, यार बेचारा गरीब था मगर बड़ा भोला इंसान था। समझे? मकान इसका बहुत अच्छा नहीं था मगर किसी को इसने सताया नहीं, तकलीफ नहीं दी। ऐसे बन के जाओ। तो इस तरीके की बातें कर रहे हैं। आप समझ रहे हो कोई नहीं देख रहा। ये जो चैनल लगे हुए हैं ना, ये पूरा हिंदुस्तान देख रहा है तुम्हारी हरकतें, समझ रहे? अब बताओ कितनी दूर तक बदनामी होगी। समझे? सब ये चैनल जो लगे हुए हैं और पूरी बड़ी बड़ी दूर तक, इन लोगों को तुम ऐसे ही समझ रहे हो। ये इतने अदब से, इतने बड़े बड़े आलिम लोग, बुजुर्ग हैं, ये सब हम आए, हमारे हाथ चूम रहे, तुम टांगे उठा रहे हो, कोई कुछ कर रहा है, तुम्हें परवाह नहीं है, पता नहीं है भी बेटा। समझे? ये उलमा को समझे जिनके सीने में कुरान है, समझे? जिनके सीने में कुरान। अच्छा, मेरी बात भी गलत हो सकती है, आपकी भी गलत हो सकती है, क्या नबी की बात भी गलत हो सकती है? बोलो, नबी की बात गलत हो सकती है क्या? अब नबी फरमाते हैं, ये लोग ऐसे हैं ना, एक आलिम रब्बानी की बात कर रहा हूं, किसी भी बस्ती के कब्रिस्तान से गुजर जाए, कुछ पढ़े भी नहीं, दुआ भी ना करे, खाली गुजर जाए, मर्रा का लफ्ज आया जाता,
خالی گزر جائے تو اس کے گزرنے کی برکت یہ ہوگی، گزرنے کی خالی برکت یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس کے گزرنے کی برکت سے اس قبرستان کے مردوں سے 40 دن کے لیے عذاب اٹھا لیتا ہے۔ کتنے لوگ یہ آئے ہیں، ان میں کتنے حافظ ہیں، مدرسے کے بچے بھی ہیں، سمجھے، حافظ ہیں۔ تم سے چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے مدرسوں میں حافظ ہوتے ہیں، سمجھ رہے ہیں۔ تو آپ جانتے ہیں ایک حافظ کے بارے میں آیا، اپنے یہ جو تمہارے بڑے بڑے بھائی ہیں، کمیٹی والے ہیں، چچا جو بھی لگتے ہوں، ان کو دعائیں دو بیٹا، ورنہ ایسی عمر کے لڑکے اکثر ڈیجو پہ ناچتے ہیں۔ انہوں نے آج یہ جلسہ سجایا، دیکھ رہے ہیں آپ پورا گاؤں اکٹھا، آس پاس سے لوگ موٹر سائیکلوں سے بھی آئے۔ ایک حافظ کے بارے میں بس، صحیح، بالکل صحیح ہے مائک، ہاں بڑھیا۔ ایک حافظ کے بارے میں بتایا، اور بتایا کس نے؟ آقا نے بتایا۔ توجہ رکھو بیٹا، کس نے بتایا؟ نبی نے بتایا۔ ہاں کیا بتایا؟ ایک حافظ اگر گھر میں ہو، یہ کتنے حافظ ہیں؟ تو ایسے 10 لوگ جن پہ گناہوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکا تھا کہ انہیں جہنم میں جانا واجب ہے، ایسے 10 لوگوں کی ایک حافظ قرآن ذریعہ بخشش بنے گا اور وہ ان کو جنت میں لے کر کے جائے گا۔ یار ذرا ان کا مقام تو پہچانو، ان کا مرتبہ تو پہچانو۔ قرآن شریف اچھی چیز ہے، اس کو دیکھنا عبادت ہے، کعبہ بھی اچھی چیز ہے، اس کو دیکھنا عبادت ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں 5 چیزیں جن کو دیکھنا عبادت ہے، یا 5 چیزیں ایسی ہیں جن کو کرنا عبادت ہے، ان میں سے ایک کم کھانا عبادت ہے۔ کیا بولو؟ کم کھانا۔ اب تم کھاتے کھاتے پیٹ پھاڑ لو، ڈونگے پہ ڈونگا، اور پھر جا کر ڈون ڈون، اور پھر شکایت کرو ڈاکٹر صاحب یار گیس بہت بن رہی ہے ہماری، سمجھے۔ بعض عورت بھی کم نہیں کھاتی ہے، وہ بھی ڈونگے پہ ڈونگا، اور پھر کہتی ہے پتہ نہیں میری گیس کیوں ختم نہیں ہوتی۔ آجا تمہیں ہنسی کی میں نے ایک اندازہ لگایا، تمہیں ہنسی کی باتیں جلدی سمجھ میں آتی ہیں، یہ بھی میں نے اندازہ لگا لیا، سمجھ میں آ رہی ہے۔ آجا تم تو ہنسی رہے ہو مگر ماشاءاللہ میک والے بھی مسکرا رہے ہیں۔ تو نبی فرماتے ہیں قلت الطعام، کم کھانا عبادت۔ 2 لقمے کم کھاؤ گے نا تو نماز پڑھنے میں کاہلی نہیں ہوگی، اور عورتوں کو تو 4 لقمے کم کھانا چاہیے، سمجھے، 4 لقمے کم کھانا چاہیے، ورنہ یہ تو اتنی چر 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 جب تک۔ چلو نمبر 2 والقعود فی المسجد، مسجد میں بیٹھنا عبادت۔ نمبر 3 والنظر الی الکعبہ، کعبے کو دیکھنا عبادت۔ نمبر 4 والنظر الی المصحف، قرآن پاک کو دیکھنا عبادت۔ اور نمبر 5 والنظر الی العالم، عالم کو دیکھنا عبادت۔ یار یہ نبی فرماتے ہیں نا، اگر نبی جس کو کہہ دیں حلال تو وہ حلال، جس کو کہہ دیں حرام تو وہ حرام۔ یہ لوگ ہوا، یہ تو آپ لوگوں کی مہربانی ہے، مجھے کرسی پہ بٹھا دیا ہے اس لیے تاکہ میں تقریر کروں، مگر ایسے مت سمجھنا کہ ان کا مقام بھی کم ہے، ان کے سینے میں بھی قرآن ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اب توجہ رکھنا، میں شروع ہو رہا ہوں، شروع تو پہلے ہی ہو گیا تھا مگر اب تمہاری طرف آتا ہوں۔ آقا نے فرمایا، ایک جملہ اتنا پیارا اتنا پیارا اتنا پیارا آ رہا کہ اگر اس کو نا دل کی تختی پہ نوٹ کر لو گے نا تو کہیں مار نہیں کھاؤ گے۔ ہاں میں نے بھی کہا تھا کچھ لوگ زیادہ بول رہے ہیں، اس کا بھی دھیان رکھیو۔ نبی فرماتے ہیں 2 چیزوں کی حفاظت کر لو، جنت کی ضمانت میں لے لوں گا۔ کتنی چیزوں کی بولو پیارے؟ تم سوچ رہے ہوگے یار پتہ نہیں
پتہ نہیں دھانوں کی حفاظت کروائیں گے، گیہوں کی حفاظت کروائیں گے، گنے کی حفاظت کروائیں گے، یا دودھ کی، کیوں یا دودھ کا کام زیادہ ہے، یا بھینس کی حفاظت کروائیں گے۔ مگر آقا کا فرمان تو سنو، آقا فرماتے ہیں 2 چیزوں کی حفاظت کر لو، جنت کی حفاظت کر لی تو جنت کا حقدار ہو جاتا ہے۔ مگر زبان کی حفاظت اللہ اس کھیا کھادر کھدر سوری کیا کھیا کھدر کھیا کھدر میں تم نے کوئی شخص ایسا دیکھا ہے جس کے بھائی کا انتقال ہو گیا، موت آ گئی، اس سے بیچارہ جنازہ رکھا لیٹا، تو اس کا بھائی کیا کرتا ہے؟ آنکھوں میں آنسو ہوتے دعا کرتا ہے، بچوں کو بلا کے قرآن خوانی کراتا ہے۔ کبھی تمہارے کھیا کھدر میں ایسا دیکھا کہ اس کا بھائی مرا ہوا لیٹا ہو اور وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت نوچ نوچ کے کھاتا ہو؟ تم نے دیکھا کبھی کسی کو کھیا کھدر میں؟ نہیں دیکھا نا؟ عورتوں نے نہیں دیکھا نا؟ چلو اگر تمہارے گاؤں میں کوئی ایسا آ جائے تو اسے گھر میں جگہ دو گے؟ اس سے دوستی کرو گے؟ رشتہ داری کرو گے؟ پکا گلے میں ہاتھ ڈال کے گھومو گے؟ اور اگر تم میں سے 50 آدمی میں نکال دوں تو توبہ کرو گے؟ ماشاءاللہ بولو اب کیوں چپ ہو گئے؟ آپ سوچ رہے ہو گے یار ہماری اتنی عمر ہو گئی اور یہ تو سید حضرت پہلی مرتبہ آئے ہیں، انہیں کیسے پتا چل گیا؟ میں آج بتاتا ہوں کم سے کم تمہارے گاؤں میں 50 لوگ ایسے ہوں گے جو مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتے ہیں، ایسے ہی گناہ ملتا ہے۔ اور عورتیں تو 50 سے 80 ہوں گی، 80 نہیں، میں 80 کی بات کر رہا ہوں، عورتیں 80 ہوں گی۔ سوچ رہے ہوں گے یار انہیں کیسے پتا چلا؟ مگر بات بالکل سچی کروں گا۔ یہ کیسی بات چل رہی ہے جناب؟ مرا ہوا بھائی، کون اپنے بھائی کا گوشت کھائے گا؟ میری بات پلٹا دو گے، ناظم صاحب کی پلٹا دو گے، قاری صاحب کی پلٹا دو گے، ان علماء کی پلٹا دو گے، سب کی غلط ہو سکتی ہے، کیا قرآن پاک غلط ہو سکتا ہے؟ اگر کوئی قرآن پاک کو غلط مانے تو کیا وہ انسان صحیح ہو سکتا ہے؟ اللہ برکتیں عطا فرمائے، وہ انسان صحیح، کیونکہ قرآن کا کوئی بھی لفظ غلط نہیں ہے۔ تم نے مجھ سے وعدہ کیا ہے توبہ کر کے جانا ہوگا، کون ہے جو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتا ہے؟ قرآن پاک سے پوچھو، قرآن پاک تو بتا کیا کھیا کھدر میں کوئی ایسا ہے جو مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتا ہے؟ ذرا قرآن سنو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ۔ قرآن پاک کی آیت ہے، صاف طریقے سے کھلی ہوئی آیت، پوچھ لو، اور اگر کوئی غلط ثابت کر دے تو منہ مانگا انعام۔ اپنے گھر جا کر کے اس کا ترجمہ دیکھ لینا، کوئی مولانا یا ملا نہیں بلکہ اللہ فرماتا ہے۔ اللہ کیا کہتا ہے سنو، اگر کوئی ایک دوسرے کی غیبت کرتا ہے، کوئی ایک دوسرے کی چغلی کرتا ہے، کوئی پیٹھ پیچھے برائی کرتا ہے، اس زبان کے ذریعے اگر کسی کی برائی کرتا ہے، غیبت کرتا ہے، چغلی
चुगली करता है। मेरा मौला कहता है गीबत करने वाला, चुगली करने वाला, पीठ पीछे बुराई करने वाला ऐसा है जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाने वाला। अब अंदाजा लगाओ कितने लोग गीबत करते हैं। 50 मैंने कम बताया, ज्यादा होंगे। औरतें 80 कम बताई, ज्यादा होंगी। अल्लाह का फरमान है ये, गीबत करना ऐसा है जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाना। अल्लाह चौराहे पे बैठे, बैठक में बैठे, इधर आदर बैठे, तेरी गीबत मेरी गीबत, इधर की उधर की गड़बड़। और यहाँ तो अल्लाह का फजल है जनाब, मैं हिंदुस्तान में घूमता हूँ, कमेटी वालों हिंदुस्तान में घूमता हूँ, अल्लाह का फजल है कहीं कहीं जलसा होता है ना तो मुसलमान ही बाज बाज इतना बड़ा कमबख्त है, कभी पुलिस को कभी किसी को फोन कर देता है ताकि इनका जलसा खराब हो जाए। जलसा किसका है? किसी के बाप का, रसूल पाक का है। हिम्मत जो हश्र में मुंह दिखा लोगे। इस गांव का तो मुझे पता नहीं है क्या हाल। मैं इस वजह से बात कह रहा हूं क्योंकि इस चैनल वाले मेरी तकरीर कैच करते हैं। अगर कहीं ऐसा हो तो वो अपनी जबान अपने फोन को रोक के रखें। इतना हजरत, इतना जलन, हसद, कीना बगा, एक दूसरे की गीबत करना ऐसा है जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाना। 2 औरतें नबी की बारगाह में गई, तंबीहुल गाफिलीन किताब है उसमें लिखा है। 2 औरतें गईं, आका फरमाते हैं तुम दोनों अपने मरे हुए भाई का गोश्त खा करके आई हो। जब इतना कहा तो दोनों कहने लगी आका नहीं खाया है। मेरे नबी जलाल में खड़े हो गए और उनसे कहा खड़ी हो, वहां पर जाकर के हल्क में उंगली डाल के तय करो, अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। हल्क में उंगली डाल के जब तय किए, अल्लाह अल्लाह, जब पलटी हुई है तो देखा गोश्त की बोटियां और लोथड़े और टुकड़े निकल रहे थे। उन दोनों की चीख निकल गई, कहने लगी आका हमारी माँ पे कुर्बान, हमारे बाप आप पे कुर्बान, हमारी औलाद आप पे कुर्बान, आका सब कुछ हमारा आप पे कुर्बान। हमने गोश्त नहीं खाया था मगर ये बोटियां कहां से आई? नबी बोले मुझे मालूम है, मगर जब तुम घर से चली थी तो किसी की गीबत करती हुई चली थी। और गीबत करना, चुगली करना ऐसा है जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाना। अल्लाह, गीबत करोगे आज के बाद? नहीं करोगे तो हाथ उठाओ। और सुनो, हाथ उठाए रहो। तुम्हें अल्लाह और रसूल का वास्ता, अगर नबी के बच्चों से मोहब्बत करते हो और अल्लाह से डर के तौबा की नियत से हाथ उठा रहे हो तो उठाए रहो। और अगर तुम्हारे रस्मी नारे या ऐसे तो रख लेना। और अल्लाह से डर के अगर मोहब्बत उठा रहे हो, अल्लाह से डर के अगर उठा रहे हो तो उठा रहे हो, बोलो या अल्लाह हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, मौला हमारे गुनाहों को माफ कर दे, आज के बाद किसी की गीबत नहीं करेंगे। रख लो यार। मैं बताऊं, पता नहीं क्यों मेरा दिल भर आता है यार। इन बच्चों से पूछो इन्होंने कितनी मेहनत की, चंदा किया, हमारी तारीख के लिए कितने फोन किए। इनसे तो डायरेक्ट बात ही नहीं हुई। अक्का शाहपुर के हाफिज मोहम्मद दानिश जो कलियर शरीफ में रहते हैं, समझे, मुझे लगता है साबिर पाक का करम का, वहां से ये तारीख मैं तुम्हारे यहाँ आया हूँ। तुमने मेरी इतनी खिदमत की, इन बच्चों ने पानी ला के दिया ठंडा, ये गुलाम यासीन नाम है इस बच्चे, ठंडा गरम, हुजूर क्या चाहिए। मैं सोच, अब कभी कभी सोचता था यार मैं इस लायक नहीं हूँ, मगर इतनी पूछगछ होती है। मैं तुम्हें हंसा के खिला के कुदा के चला जाऊं, तुम नोट तो इकट्ठे कर लोगे, मगर चाहता ये हूं कि तुम्हें अपने नाना का पैगाम दे करके जाऊं।
بولو سننا چاہ رہے ہو؟ سننا چاہ رہے ہو؟ آج کے بعد کبھی دینی کام میں کسی بھی رکاوٹ مت ڈالنا، کہیں پر بھی، اور کسی بھائی کی نہ غیبت مت کرنا، چغلی مت کرنا۔ ساری دنیا غلط ہو سکتی ہے مگر اللہ کا کلام غلط۔ اب سنو دوسرا پوائنٹ اٹھاتا ہوں۔ اچھا میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ ایسا تو نہیں ہے جوش میں ہوش میں سب گڑبڑ ہو رہا؟ امتحان لے لوں؟ فیل تو نہیں ہو گئے؟ پکے میں سننا چاہ رہے ہو تو پھر ہاتھ اٹھاؤ کون کون سننا نہیں چاہ رہا؟ صحیح ہے، بالکل بالکل بھی تم فیل نہیں ہوئے۔ اچھا آپ ان کمیٹی والوں نے بھی اٹھا دیا کہ ہم بھی سننا نہیں چاہ رہے ہیں، یہ جو بلے ڈالے ہوئے۔ میں تمہیں اس لیے یہ میں نے بات تفریحاً کی تاکہ تمہارا ذہن فریش کر دوں۔ اب دوسرا سبق پڑھا رہا ہوں، دوسرا سبق، کیونکہ تاکہ تمہاری غنودگی اور یہ سب بھاگ جائے نا اور ذہن فریش ہو جائے۔ اب تیار ہو جاؤ سننے کے لیے۔ یہ کتنے پیارے لگ رہے ہیں بیٹھے ہوئے نا، ایسا لگ رہا ہے بریانی کی پلیٹ آنے والی ہے۔ بیٹھ اب وہ دو بچے ایسے لگ رہے ہیں جیسے دیوار روکنے کے لیے پلر کھڑے کریں۔ بیٹھ جاؤ، بڑی جلدی بیٹھ گئے، جلدی۔ ایک بات بتاؤں، ایک بات سنو حضرت، جب میں نیپال گیا نا، نیپال تقریر کرنے، سننے کی بات ہے، جب میں نیپال گیا تو ایک حکیم جی، انہیں پتا چلا کہ یہ سید صاحب ہے حضرت، تو وہ بڑی محبت سے ہاتھ چوم رہے ہیں، کبھی کچھ کبھی کچھ۔ حضور بولے کسی چیز کی ضرورت، میں نے کہا بتاؤ یہاں کون سی چیز مشہور ہے؟ تو وہ حکیم تھے، ان کو وہی باتیں یاد، چور ہوتا تو ان کو چوری کے گڑے یاد ہوتے، کوئی شرابی ہوتا تو اسے پوے یاد ہوتے، یہی سب بات، پہلوان ہوتا اسے داؤ یاد ہوتے۔ بولے حضرت یہاں کی سلاجیت مشہور ہے۔ سلاجیت وہ ہے جو پتھر کے آنسو ہیں، مطلب موم کی طرح نکلتی ہے پتھر سے، اور اسے چنے سے آدھی دودھ میں گھول کر کے اگر پیو نا تو گھٹنوں میں درد نہیں ہوتا، کمر میں درد نہیں ہوتا، پوری رات کھڑے رہو نا تو درد نہیں ہوتا۔ تو میں یہ سوچ رہا ہوں یا اللہ یہ جو کھڑے ہیں ان کے سلاجیت تو ہاتھ نہیں لگ گئی؟ اتنی دیر سے ان کے گھٹنوں میں درد ہی نہیں ہو رہا۔ آجا وہ سامنے والے کہاں کی سلاجیت پی کے آئے؟ نہیں، انہیں اجازت ہے، کیونکہ بیٹھ کے میں دکھوں گا نہیں۔ بیٹھ کے اگر تم بھی بیٹا اگر تھک جاؤ نا تو کھڑے ہو سکتے ہو، جب تھک جاؤ تو کھڑے ہو سکتے ہو۔ اچھا اب یہ پکا ہو گیا کہ انہوں نے سلاجیت نہیں پی ہے، یہ تو مانو گے نا؟ چلو درود شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول وسلم۔ ایک شعر پڑھتا ہوں پھر شروع کرتا ہوں۔ کون کہتا ہے، کون کہتا ہے کہ لفظوں کا خزینہ لکھ دو؟ کون کہتا ہے کہ لفظوں کا خزینہ لکھ دو؟ کون کہتا ہے، کون کہتا ہے کہ لفظوں کا خزینہ لکھ دو؟ دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ لکھ دو، دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ لکھ دو۔ موت آ جائے اگر گنبد خضرا کے قریب، موت آ جائے اگر گنبد خضرا کے قریب، ایسے
ایسے مرنے کو بھی تاریخ میں جینا لکھ دو، ہاں جینا لکھ دو، دل کی تختی پہ میری لفظ مدینہ لکھ دو۔